अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं जिशान रज़ा क़ादरी और आप सभी का इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, आपका सपना अमीर बनने का है कि आप अमीर बनना चाहते हैं और अमीर बनने के लिए ना जाने आप कितनी मेहनत करते हैं और ना ही जाने क्या कुछ करने को भी तैयार हैं, लेकिन अमीरी आ ही नहीं रही, यानी कि आप अमीर बन ही नहीं रहे हैं। या तो आपका सपना है कि आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए, आपकी मालो दौलत ख़त्म ही ना हो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपनी गरीबी से पीछा छुड़वाना चाहते हैं, अपनी मुफलिसी से अपने दामन को छुड़वाना चाहते हैं, आप अमीर बनना चाहते हैं, घर कारोबार में बरकत चाहते हैं, आपके ऊपर ढेर सारे कर्ज चढ़े हुए हैं, आप इन कर्जों से नाजात चाहते हैं, अर्जेंट में मालो दौलत की ज़रूरत है तो उसका इंतज़ाम चाहते हैं। तो दोस्तों, आपकी पैसों से रिलेटेड कोई भी परेशानी है तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा खास पावरफुल वजीफ़ा लेकर के हाजिर हुए हैं कि अगर आप इस वजीफ़े को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप अमीर बन जाएंगे। दोस्तों, ये वजीफ़ा बहुत ही लोगों का आजमाया हुआ वजीफ़ा है और इस वजीफ़े को जिस शख्स ने किया है उन सभी का यही कहना है कि ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा असरदार है और इससे हम अमीर बन गए, इससे हमारा कर्जा उतर गया, इस वजीफ़े से हमारे पास ढेर सारी मालो दौलत आ गई और इस वजीफ़े को करने से हमारी गरीबी दूर हो गई। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी इस पावरफुल वजीफ़े को करें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला पैसों से रिलेटेड आपकी जो भी परेशानियां हैं सब की सब खत्म हो जाएंगी। दोस्तों, याद रखें, रिज़्क़ देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की ही है और वही है जो रिज़्क़ अता फरमाता है। अगर वो चाहे तो आपको ज़मीन फाड़ करके मालो दौलत अता फरमा सकता है, अगर वो चाहे तो आसमान के ज़रिए से बरसा करके अता फरमा सकता है, वो वहाँ से मालो दौलत अता फरमा सकता है जहाँ से आपका गुमान भी ना होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बस आपको इस पावरफुल वजीफ़े को एक बार कर लेना है, उसके बाद में इसका कमाल, इसका असर उसी दिन से, उसी तारीख से, उसी वक्त से देखना कि आपके पास मालो दौलत कहाँ कहाँ से आ रही है। दोस्तों, ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा ख़ास है, आप इसको एक बार ज़रूर करें। इसको आपको किस तरीके से करना है, आइए करने का तरीका तफसील से बताते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। दोस्तों, इस वजीफ़े को करने का पूरा तरीका जानते हैं उससे पहले जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के आखिरी में आपके लिए बहुत ही प्यारी सी दुआ की गई है, तो आप उस दुआ में ज़रूर से शामिल हों, इससे आपका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, इस वजीफ़े को हर कोई कर सकता है, यानी कि मर्द हो औरत हो, कोई भी शख्स इस वजीफ़े को कर सकता है। इस वजीफ़े को आप किसी भी एक दिन कर सकते हैं, चाहे आज करे, कल करे, परसों करे, किसी भी एक दिन इस वजीफ़े को कर सकते हैं और किसी भी वक्त में कर सकते हैं, चाहे दिन में करें या रात में करें, चाहे फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी वक्त में कर सकते हैं, लेकिन पाक साफ और बावजू हो करके ही करना है। और दोस्तों, आप इस वजीफ़े को दूसरे शख्स के लिए भी कर सकते हैं, जैसे कि बीवी शौहर के लिए, बहन भाई के लिए, बेटी वालिद के लिए भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आइए करने का तरीका जानते हैं। दोस्तों, पाक साफ बावजू हो जाएं, नापाकी की हालत में बिना वजू के हरगिज़ नहीं करना, बल्कि पाक साफ बावजू हो करके एक पाक साफ जगह पर बैठ जाएं। अगर आप दूसरे शख्स के लिए कर रहे हैं, यानी कि बेटी अपने वालिद के लिए कर रही है, तो इस तरीके से सोच लें कि मेरे वालिद अमीर बन जाएं, उनका कारोबार चलने लगे, उनका कर्जा उतर जाए, उनको मालो दौलत की ज़रूरत है तो उसका इंतज़ाम हो जाए। इस तरीके से सोच लेना है। अगर दूसरे के लिए कर रहे हैं, खुद के लिए कर रहे हैं, तो डायरेक्ट पढ़ना शुरू करें। सबसे पहले आप 7 बार दुरूद पाक पढ़ लें।
درود پاک آپ کوئی سے بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہے۔ ایک درود پاک ہم آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو یہ سب سے چھوٹی درود پاک ہے، ہم آپ کو ایک بار پھر سے پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس درود پاک کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ آپ کو جو بھی درود پاک یاد ہے آپ اس درود پاک کو صرف 7 بار پڑھ لیں، پھر آپ 14 بار آیت الکرسی پڑھیں۔ آیت الکرسی کو آپ کو پورا 14 بار پڑھ لینا ہے، یعنی کہ 14 ٹائمز، 14 بار سے نہ ہی ایک بار کم پڑھیں اور نہ ہی ایک بار زیادہ پڑھیں، پوری آیت الکرسی کو پورا 14 بار پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں پھر آپ 21 بار سورہ اخلاص پڑھیں، سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد شریف۔ اس سورہ کو، پوری سورہ کو آپ کو پورا 21 بار پڑھ لینا ہے۔ سورہ اخلاص کو پورا 21 بار پڑھنے کے بعد میں پھر آپ اس کو صرف 41 بار پڑھیں، 41 ٹائمز، یا ملیکو، یا ملیکو۔ اس کو آپ پورا 41 بار پڑھ لیں اور پھر آپ آخری میں 7 بار درود پاک پڑھ لیں۔ بس اتنا چھوٹا سا وظیفہ پڑھنے کے بعد میں اپنا دونوں ہاتھ پھیلا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ اگر خود کے لیے کیا تھا تو خود کے لیے دعا مانگے، اگر دوسرے کے لیے کیا تھا تو دوسرے کے لیے دعا مانگے۔ بس آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا کمال، اس کا اثر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنا۔ دوستو ویسے تو یہ وظیفہ صرف ایک دن کا ہے، ایک دن میں ہی آپ کو اس کا کرشمہ دیکھنے کو مل جائے گا، لیکن اگر آپ چاہیں تو ہر دن بھی کر سکتے ہیں، یا ہفتے میں 2 دن 3 دن بھی کر سکتے ہیں، یا ہفتے میں 1 دن کر سکتے ہیں، یا مہینے میں 2-4 دن کر سکتے ہیں، یا مہینے میں کم سے کم 1 دن کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو اس وظیفے کو چھوڑے نہیں، بلکہ اس وظیفے کو پکڑے رہیں اور کرتے رہیں، اور اس کا اثر، اس کا کمال اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہیں۔ تو میرے پیارے دوستو اس کی جو بھی فضیلت ہم نے آپ کو بتائی، آپ کو پوری فضیلت حاصل ہوگی۔ تو دوستو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں۔ آئیے دوستو ہاتھ اٹھا کر کے دعا کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک بار درود پاک پڑھ لیتے ہیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اس کے دل میں جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جن پر مشکلات آن پڑی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات میں آسانی فرمائے، جو غریب ہیں مفلس ہیں اللہ تعالیٰ ان کی غریبی، ان کی مفلسی کو دور فرمائے، ان کو ڈھیروں ساری مال و دولت عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں، قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قرض سے نجات عطا فرمائے، جن کے گھر کاروبار میں برکت نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھر کاروبار میں برکت عطا فرمائے، جن کے گھر میں لڑائی جھگڑے پریشانی بلا ٹینشن رنج و الم ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس سے نجات عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے اور 5 وقت کا نمازی بنائے۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے سب مظلوم بے کسوں کی آرزو پوری، آمین یا رب العالمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، کیا پتہ کس کے زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔